नवाज शरीफ को वापस यहाँ पे आके इस जुल्म की इंतहा हो गई है। ये एक नाग है और नाग का काम डसना होता है। और क्या खूब कहा था अताउल्लाह खान ईसा खिलवी ने अपनी एक गजल में कि तू लाख प्यार के पढ़ता रहे मंतर साजद, जिनकी फितरत में वो डसना वो डसा करते हैं। ये वो शख्स है जिसने 12 अक्टूबर 1999 को एक सिटिंग आर्मी चीफ के खिलाफ उसको हवाई जहाज में मुल्क बदर करने की कोशिश की। इसने सुप्रीम कोर्ट के ऊपर हमला किया। ये एक जिद्दी बेल है कि जो पागल हो जाएगा तो ये अपने सींग हर किसी को मारेगा। ये पाकिस्तान के एटमी सासों पे हमला करेगा, ये सी पैक पे हमला करेगा। साबका जितनी भी करप्शन जिसने की है उस काले धंध को ये सफेद कर देगा। जो कुछ इस कौम के साथ ये करेगा सिर्फ एक मसनूई महंगाई खत्म होने के अलावा ये पाकिस्तान की तकदीर के साथ खिलवाड़ करेगा। कुदरत उन मजलूमों का हिसाब लेगी, उन महकूमों का हिसाब लेगी, उस करप्शन का हिसाब लेगी, उस लूट मार का हिसाब लेगी और उस फरोनियत का हिसाब लेगी। जो लोग अभी खुशियां मना रहे हैं, जो जन्नत के टिकट नौज़बिल्लाह महाज़अल्लाह बांटे जा रहे हैं, अरे भाई ये जन्नत के टिकट किधर बांट रहे हैं? पूरी पाकिस्तानी कौम वो जहन्नम के अजाब के अंदर मुब्तला है। जितने भी कवानीन है पाकिस्तान के उनको पांव के नीचे रोंदते हुए इसका इस्तकबाल किया जा रहा है कि आज पाकिस्तान की तारीख का बदतरीन दिन है। पाकिस्तान इस जालिम के जाने के बाद इंशाल्लाह आगे बढ़ेगा। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाक फौज जिंदाबाद। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज लाहौर मीनार पाकिस्तान पे मफरूर पाकिस्तान, करप्ट पाकिस्तान और कातिल पाकिस्तान नवाज शरीफ उसको अहमद रजा शाह पहलवी बना के भेजा गया है। मैं ये समझता हूँ कि ये हमारी तारीख का बदतरीन दौर है कि एक ऐसे शख्स को भेजा गया है कि जो तारीख का करप्ट तरीन और नहल तरीन आदमी है। मगर अफसोस कि इस मुल्क का निजाम जो है उसके अंदर इतनी सख्त नहीं है कि वो इन करप्ट लोगों से छुटकारा अवाम को दे सके। मैं ये समझता हूँ कि जिस तरह इस शख्स को यहाँ पे तमाम तर कानून को बालाए ताक रखते हुए और तमाम जितने भी कवानीन है पाकिस्तान के उनको पांव के नीचे रोंदते हुए इसका इस्तकबाल किया जा रहा है, ये नजर आ रहा है कि ये पाकिस्तान नहीं बल्कि ये बदमाशिस्तान है। मैं ये समझता हूँ कि ये वही शख्स है कि जिसने 35-40 साल इस मुल्क पे इक्तिदार जो है वो किया है और इस कौम को क्या दिया गया है। अब उसको एक नया पुराने आदमी को नया निजात दहिंदा बना के पेश किया जाएगा कौम के सामने, जो इस कौम के साथ एक बोंडा मजाक है। और इसके लिए पहले पीटीएम की दौरे हुकूमत में पूरा रास्ता बनाया गया। इसके तमाम केसेस के लिए 16 माह की उस हुकूमत ने पूरे रास्ते बनाए। इसका भाई वज़ीर-ए-आज़म बना, उसने ग्राउंड बनाई। अब उसके बाद इसको लाया जा रहा है। इसको वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान बनाने के बाद जो कुछ इस कौम के साथ ये करेगा सिर्फ एक मसनूई महंगाई खत्म होने के अलावा ये पाकिस्तान की तकदीर के साथ खिलवाड़ करेगा, जिसका इदराक अभी किसी को नहीं है कि ये पाकिस्तान का बदतरीन दौर होगा। और इसको उस वक्त से तैयारी हो रही थी। एक मर्द कलंदर डॉक्टर ताहिरुल कादरी ने 2018 में ये बात कह दी थी कि तब्दीली भी हवा में उड़ जाएगी। और उन्होंने ये भी बता दिया था कि इनको ऐसे पाक साफ करके पेश किया जाएगा। और साथ ये भी बता दिया था कि जब मौजूदा जो इलेक्शन अभी जनवरी फरवरी में आने वाले हैं, ये इलेक्शन आएंगे तो इनको बिल्कुल ड्राई क्लीन करके इस कौम के सामने पेश किया जाएगा। मगर इसकी अंदर की गंदगी कभी भी नहीं जाएगी। ये इस मुल्क के साथ खिलवाड़ करेगा। मेरे एक भाई हैं हिद, उनकी ये पेशन गोई है कि जब ये वज़ीर-ए-आज़म बनेगा तो उसके बाद ये एक जिद्दी बेल है, ऐसा बैल कि जो पागल हो जाएगा। जिद्दी तो ये पहले भी है, मगर जब ये पागल होगा तो ये अपने सींग हर किसी को मारेगा। ये पाकिस्तान के एटमी सासों पे हमला करेगा, ये सी पैक पे हमला करेगा। साबका जितनी भी करप्शन जिसने की है उस काले धंध को ये सफेद कर देगा और ये पाकिस्तान की बदकिस्मती होगी। मगर जब ये बेल अपने दांत मारेगा, ख्वाह उसके अंदर 1 साल का अर्जा लग जाए या 2 साल का अर्जा लग जाए, तो इसके खिलाफ जो रेजिस्ट होगा वो इतना सख्त होगा कि जिसका अंदाजा ही नहीं किसी को, क्योंकि ये एक नाग है
اور ناک کا کام ڈسنا ہوتا ہے. اور کیا خوب کہا تھا عطا اللہ خان عیسیٰ خیلوی نے اپنی ایک غزل میں کہ تو لاکھ پیار کے پڑھتا رہے منتر ساجد، جن کی فطرت میں ڈھسنا وہ ڈسا کرتے ہیں. یہ ڈسے گا، یہ وقت کا احمد رضا شاہ پہلوی بنا کے بھیجا گیا ہے. مگر یاد رکھیں کہ ایک اس کے بعد بھی ایک شخص نے آنا ہے، اور وہ مرد کلندر حسین کا غلام ہوگا، اور وہ حسینی امام ہوگا، حسین کی غلامی والا امام ہوگا، اور وہ انشاءاللہ اس نظام کے ساتھ ٹکرائے گا. اس وقت اس قوم کو بھی سمجھ آ چکی ہوگی. ابھی اس قوم کو سمجھ نہیں آ رہی، ابھی اسے مزید پریشانیاں آنی ہے، مزید سختیاں آنی ہیں. مگر وہ وقت قریب ہے کہ انشاءاللہ اس ملک کے اندر عوامی انقلاب آئے گا. اس کے بعد کوئی چانس نہیں کہ پاکستان کو کسی مزید دلدل میں یا کسی مزید تجربہ گاہ میں جو ہے وہ دھکیلا جائے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ آج پاکستان کی تاریخ کا بدترین دن ہے کہ ایک ایسے آدمی کو کہ جو باقاعدہ سزا یافتہ ہے، سپریم کورٹ کا سزا یافتہ ہے، 4 ہفتوں کے لیے 50 روپے کے اسٹامپ پہ گیا ہے، اس کے بھائی نے اس کو ضمانت دی ہے، اس کی بیٹی سزا یافتہ جو ہے وہ ابھی تک ضمانت پہ ہے. یہ میں سمجھتا ہوں کہ اس ملک کی تاریخ کے ساتھ اور انصاف کے ساتھ جو کھلواڑ ہوا ہے یہ قوم کبھی بھی نہیں بھولے گی. گو کہ آج مینار پاکستان میں بہت سارے لوگوں کو بھیج دیا گیا ہے تاکہ مینار پاکستان بھر جائے. مگر ایک بات یاد رکھیں کہ جتنی بھی بڑی طاقت کے ساتھ یہ آئے، ایک طاقت میرے اللہ کی ہے. جب اس کے اوپر برسے گی تو یہ پورا نظام انشاءاللہ پلٹ جائے گا. اس ملک کے اندر پھر عدل و انصاف کا دور ہوگا، پھر مساوات کا دور ہوگا، کیونکہ ظلم کی ایک حد ہوتی ہے، اور ظلم نواز شریف کو واپس یہاں پہ آ کے اس ظلم کی انتہا ہو گئی ہے. اب اس ظلم کا خاتمہ ہوگا اور انشاءاللہ پاکستان پھر آگے بڑھے گا. ابھی پاکستان پہ بہت ساری مشکلات آئیں گی. میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ وہ شخص ہے کہ جس نے 12 اکتوبر 1999 کو ایک سٹنگ آرمی چیف کے خلاف اس کو ہوائی جہاز میں جو ہے وہ ملک بدر کرنے کی کوشش کی. اس نے سپریم کورٹ کے اوپر حملہ کیا، اس نے سانحہ ماڈل ٹاؤن کیا، اس نے 12 اپریل 2010 کو ہزارہ کی سرزمین پہ اپنے اقتدار کے لیے ہمارے 7 نوجوانوں کو شہید کیا. اللہ کی لاٹھی بڑی بے آواز ہے. اب اس کا انجام قریب آ رہا ہے، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ اللہ کی حکمت ہے، کیونکہ اس سے قدرت ان مظلوموں کا حساب لے گی، ان محکوموں کا حساب لے گی، اس کرپشن کا حساب لے گی، اس لوٹ مار کا حساب لے گی، اور اس فرونیت کا حساب لے گی. جو لوگ ابھی خوشیاں منا رہے ہیں، جو جنت کے ٹکٹ نعوذ باللہ معاذ اللہ بانٹے جا رہے ہیں، ارے بھائی یہ جنت کے ٹکٹ کدھر بانٹ رہے ہیں؟ پوری پاکستانی قوم جو ہے وہ جہنم کے عذاب کے اندر مبتلا ہے. مگر انشاءاللہ وہ وقت قریب ہے کہ اس قوم کا مقدر بدلے گا، اس ملک کا مقدر بدلے گا، اور پاکستان انشاءاللہ تعالی اس ظالم کے جانے کے بعد انشاءاللہ آگے بڑھے گا. پاکستان زندہ باد، پاک فوج زندہ باد.